अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ तमाम अहबाब खैरियत से होंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सबको सलामत रखें। आइए चलते हैं अपने मकसद की तरफ। आज की जो वीडियो है ये जो नमाज कैसे पढ़ें, इसका एपिसोड नंबर 2 है, यानी किस्त नंबर 2। तो इसके अंदर सबसे पहले जो पिछली किस्त थी उसके अंदर बयान हुआ था कि वुज़ू नमाज के फ़राइज़ कितने हैं, और आज की जो वीडियो है इसके अंदर हम सीखेंगे कि नमाज के वाजिबात कितने हैं। तो नमाज के 14 वाजिबात हैं। सबसे पहले तो ये है कि वैसे तो मुख्तलिफ़ तरीके लिखे हुए हैं इन वाजिबात को बयान करने के, कि क़याम के अलग वाजिबात बयान करते हैं, फिर इसी तरह आगे रुकू सजदे और इसी तरह क़िराअत के वाजिबात जो है वो अलग अलग बयान करते हैं। लेकिन एक तरीके से यानी कि इस तरह इसको याद करने में दिक्कत हो जाएगी, तो शुरू से ही आप याद करेंगे तो इंशाअल्लाह आसानी रहेगी। यानी बग़ैर उन्वान के जितना वाजिबात हैं 14 वाजिबात वो आपको एक ही दफ़ा बता देता हूँ। तो सबसे पहला वाजिब ये है कि पहली नमाज, फ़र्ज़ नमाज की पहली 2 रकातों को क़िराअत के लिए मुक़र्रर करना, और इसी तरह फ़र्ज़ नमाज की दूसरी 2 रकातों के अलावा बाकी तमाम रकातों में सूरत फ़ातिहा का पढ़ना। ये याद रखें कि फ़र्ज़ नमाज की जो 4 रकातें होती हैं, 4 रकातों वाले जो फ़राइज़ होते हैं, उसमें जो दूसरी 2 रकातें उनमें तो फ़र्ज़ वाजिब नहीं है सूरत फ़ातिहा का पढ़ना या क़िराअत करना, लेकिन उनके अलावा बाकी तमाम नमाज़ों में, चाहे वो नवाफिल हों, उनकी सारी रकातों में ये सूरत फ़ातिहा पढ़ना ये वाजिब है। और इसी तरह फ़र्ज़ नमाज की दूसरी 2 रकातों के अलावा बाकी हर रकात में, फ़र्ज़ नमाज की दूसरी 2 रकातों के अलावा, मतलब अगर 4 रकात वाला फ़र्ज़ है, उसकी जो दूसरी 2 रकातें हैं उनके अलावा अगर 4 रकात वाली सुन्नतें हैं या 4 रकात वाले नवाफिल हैं, उसके अंदर भी सूरत फ़ातिहा पढ़ना है। सूरत फ़ातिहा के बाद सूरत पढ़ना ये वाजिब है। इस वजह से याद रखें कि सूरत फ़ातिहा के बाद सूरत पढ़ना ये वाजिब है। सिर्फ़ यानी कि फ़र्ज़ नमाज की जो 4 रकात है, जैसे ज़ोहर की नमाज़ हो गई, इशा की नमाज़ हो गई और इसी तरह असर की नमाज़ हो गई, ये जो दूसरी 2 रकातें हैं इनमें सूरत फ़ातिहा पढ़ना भी वाजिब नहीं है, और इसी तरह दूसरी सूरत मिलाना ये भी वाजिब नहीं है। लेकिन बाकी तमाम रकातों में नमाज के अंदर सूरत फ़ातिहा पढ़ना भी वाजिब है और सूरत मिलाना भी साथ ये भी वाजिब है। और इसी तरह सूरत फ़ातिहा को दूसरी सूरत से पहले पढ़ना, यानी कि जैसे सूरत फ़ातिहा पढ़ते फिर कोई और सूरत मिलाते हैं, तो ऐसा नहीं है कि पहले वो दूसरी सूरत पढ़ लें, 3 आयतें या जो सूरत होती है वो मिलाते हैं, उससे पहले उनको पहले पढ़ लेना, सूरत फ़ातिहा को बाद पढ़ लेना, ऐसा नहीं है। ये वाजिब है कि सूरत फ़ातिहा पहले पढ़ें, उसके बाद दूसरी जो 3 आयतें हैं या कोई सूरत है वो मिलाएं। और रुकू के बाद, रुकू करने के बाद खड़ा होना, इसको कहते हैं कौमा करना। तो ये जो कौमा होता है ये भी ज़रूरी है, यानी रुकू के बाद, रुकू और सजदे के दरमियान में जो खड़े होते हैं इसको कौमा कहते हैं, ये भी वाजिब है। अगर ये छोड़ दिया तो ये इसका आगे हुक्म आ रहा है कि अगर वाजिब कोई छूट जाए तो इसके लिए क्या करना है, और ये भी वाजिब है, इसको कौमा कहा जाता है। और इसी तरह जो दोनों सजदे होते हैं उनके दरमियान जो जलसा होता है, यानी कि सजदा करके उसके बाद जो बैठते हैं उसको जलसा कहते हैं, तो ये जलसा भी वाजिब होता है। और कादा उला जो है, कादा उला भी ये वाजिब है। ये कादा उला का मैंने आपसे अर्ज़ किया था फ़राइज़ के अंदर भी, तशहुद में जो बैठते हैं, ये तशहुद में यानी जब बैठते हैं आखिरी रकात में या दूसरी रकात में, तो जो कादा उला होता है ये दूसरी रकात होती है। अगर 4 रकात वाली नमाज है तो दूसरी जो रकात है, दूसरी रकात, उसके बाद जो बैठा जाता है उसको तशहुद कहते हैं, ये कादा उला कहलाता है। जो आखिरी, अगर 4 रकात वाली नमाज है, आखिरी कादा है, वो तो फ़र्ज़ है, वो उसको कादा अखीरा कहते हैं या आखिरी कादा भी कहते हैं उसको। तो इस वजह से इसके अंदर जो दूसरा है, यानी 4 रकात वाली नमाज है अगर, तो दूसरी रकात में जो कादा उला है, तो ये कादा जो है ये वाजिब है, इसको भी नहीं छोड़ना चाहिए। और इसी तरह जो तशहुद पढ़ना,
قاعدہ کے اندر بیٹھ کر تشہد پڑھنا، فرض صرف اتنا تھا کہ تشہد کی مقدار بیٹھنا، یاد رکھیں، اور واجب میں سے یہ ہے کہ تشہد پڑھنا یہ واجب ہے۔ تشہد کیا ہے یہ بھی انشاءاللہ آگے آئیں گے، ساری چیزیں آئیں گی انشاءاللہ یہ بھی، تو تشہد پڑھنا یہ بھی واجب ہے۔ اور واجبات میں سے 2 چیزیں اور ہیں جس کو تعدیل اور ترتیب کہا جاتا ہے۔ تعدیل ارکان، ترتیب ارکان۔ تعدیل ارکان یہ ہوتا ہے کہ آدمی ٹھہر کر آرام سے نماز پڑھے، یعنی ایسا نہیں ہے کہ آدمی جلدی سے بس جیسے کوا جو ہوتا ہے وہ اپنی ٹھونگ مارتا رہتا ہے، ایسا نہیں کرنا، بلکہ اس کو طریقے سے نماز پڑھنی ہے، آرام سے پڑھنی ہے، ٹھہر کے پڑھنی ہے، کیونکہ یہ اخلاص کی ایک دلیل ہے۔ اور اسی طرح ترتیب بھی ضروری ہے، یعنی کہ سب سے پہلے قیام کرنا، پھر رکوع کرنا، پھر سجدہ کرنا، پھر تشہد میں بیٹھنا، یہ جو ترتیب ہے۔ ایسے نہیں کہ پہلے سجدہ کر لو، پھر رکوع کر لو، پھر قیام کرنے کھڑے ہو جاؤ، تو ایسا اس کو ترتیب ارکان کہا جاتا ہے۔ جیسے ارکان ترتیب میں شرعاً مذکور ہیں ویسے ہی ان کو ادا کرنا ضروری ہے۔ اور اسی طرح واجبات میں سے ایک واجب یہ بھی ہے کہ قنوت کے لیے جو وتر ہوتے ہیں اس کے اندر جو تیسری رکعت ہوتی ہے اس کے اندر جو قنوت پڑھا جاتا ہے، دعائے قنوت جسے کہتے ہیں، یہ جو قنوت ہوتا ہے اس کے لیے تکبیر کہنا یہ بھی واجب ہے۔ جو تکبیر کہتے ہیں اللہ اکبر، درمیان میں ہی یعنی سورۃ فاتحہ پڑھتے ہیں، اس کے بعد سورت ملا کے اس کے بعد پھر قنوت کے لیے تکبیر کہنا یہ واجب ہے۔ یہ بھی انشاءاللہ وتر کو پورا طریقہ آئے گا، لیکن یہ ان واجبات میں سے ان کو بھی سمجھ لیں کہ قنوت کے لیے تکبیر کہنا یہ بھی واجب ہے، اور اسی طرح اس تکبیر کے بعد دعائے قنوت پڑھنا یہ بھی واجب ہے۔ اسی طرح یہ جو 6 زائد تکبیریں ہوتی ہیں نماز عیدین کی، یہ پڑھنا بھی واجب ہیں، اگر یہ رہ گئی ہیں تو اس کا ویسے حکم آ رہا ہے آگے انشاءاللہ۔ اور واجبات میں سے ایک واجب یہ بھی ہے کہ سلام، لفظ سلام کے ساتھ نماز سے علیحدہ ہونا، نماز سے نکلنا، نماز سے خارج ہونا، لفظ سلام کے ساتھ، یعنی السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، یہ سلام کہنا، اس کے بعد پھر الگ ہونا، یہ نماز سے نکلنا یعنی کہ، تو یہ بھی واجبات میں سے ہے۔ آخری بات یہ جو واجب ہے یہ امام کے متعلق ہے۔ اگر کوئی نماز پڑھا رہا ہے تو اس کے متعلق یہ ہے کہ یہ جو جہری نمازوں میں جہری قرات کی جاتی ہے، اور یہ اب یوں سمجھ لیں کہ یہ جو فجر کی نماز ہے اس کے اندر بلند آواز سے تلاوت کی جاتی ہے، بلند آواز سے تلاوت کی جاتی ہے، اور اسی طرح یہ جو عصر فجر کی نماز، مغرب کی نماز اور عشاء کی نماز، اس کے اندر بلند آواز سے تلاوت کی جاتی ہے، اور جو عصر کی اور ظہر کی نماز ہے اس کے اندر مخفی آواز میں تلاوت کی جاتی ہے، یعنی چھپا کے آواز کو آہستہ آواز میں، تو یہ بھی واجب ہے، یہ بھی یعنی امام کے متعلق ہے کہ امام اگر کیا کرتا ہے کہ پہلے فجر کی نماز ہے اس میں اگر آہستہ قرات کرتا ہے اور اسی طرح ظہر کی نماز میں بلند آواز سے قرات کرتا ہے تو یہ واجب کے خلاف ہوگا۔ اب ان میں سے اگر کوئی چیز رہ جاتی ہے، واجبات میں سے اگر کوئی چیز رہ جاتی ہے تو اس کا کیا حکم ہے، کیا نماز ہوگی یا نہیں ہوگی؟ تو اگر واجبات میں سے کوئی چیز رہ جاتی ہے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ سجدہ سہو کرے۔ سجدہ سہو کا طریقہ بھی انشاءاللہ، بلکہ آپ یہیں پہ سمجھ لیں، سجدہ سہو کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ نماز کی جو آخری رکعت ہے نا، نماز کی جو اگر 4 رکعت والی ہے تو چوتھی رکعت میں، اور اگر اگر دوسری 2 رکعت والی ہے تو دوسری رکعت میں، اگر 3 رکعت والی ہے تو تیسری رکعت میں، یعنی آخری رکعت میں جا کر التحیات پڑھ کے، تشہد پڑھ کے، اس کے بعد پھر ایک طرف سلام پھیر کے پھر 2 سجدے کرے، پھر شروع سے التحیات پڑھے، پھر آخر تک رب جعلنی یہ دعا پڑھ کے اس کے بعد سلام پھیر دے۔ تو یہ سجدہ سہو کا طریقہ ہے۔ تو جس کا واجب کوئی رہ جاتا ہے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ سجدہ سہو کرے، اس کے بعد پھر وہ نماز ٹھیک ہو جائے گی۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس کو آگے پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔